अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं प्रोफेसर तसद्दुक़ शियार और आप देख रहे हैं तसद्दुक़ शियार यूट्यूब चैनल। कबूतर परवरी एक नहायत नफ़ाबख्श कारोबार है। इस सिलसिले की इस वीडियो समेत तकरीबन 90 वीडियोज़ होने वाली हैं जो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर चुका हूं। तो आज की वीडियो का उन्वान है सब्ज़ शिराज़ी कबूतर का इर्तिकाई सफ़र। तो ये मैं आपको बताता हूँ कि ये मौजू जो है क्यों मैंने चुना, इसकी तरफ ख़्याल कैसे आया। और पहले थोड़ी सी वजाहत कि ये मौजू ऐसे लग रहा है जैसे कोई पीएचडी लेवल की कोई रिसर्च हो। ऐसा हरगिज़ नहीं है। कोई बहुत चूँकि मैं ये समझता हूँ कि मेरे मुखातिब जो हैं वो कोई बहुत बड़े स्कॉलर्स नहीं हैं बल्कि आम शौकीन हैं। इसलिए मैं इसमें जो है ज़्यादा पीछे तक नहीं जाऊंगा, जो माजी में बहुत ज़्यादा माजी में नहीं जाऊंगा। सिर्फ पिछली 3 दहाइयों का अहाता करूंगा कि पिछले 30 सालों में जो मैंने अपनी आँखों से ख़ुद देखा है सब्ज़ शिराज़ी को, तो वो शुरू में क्या सूरत हाल थी और फिर कैसे कैसे इसने इर्तिकाई मनाजिल तय की और ये इर्तिकाई मराहिल तय करते हुए यहाँ तक अब क्या सूरत हाल है, इस बात का मैं जायज़ा लूँगा। और लेकिन इसका मतलब ये भी हरगिज़ नहीं कि 30 साल से पहले कोई सब्ज़ जो है वो शिराज़ी मौजूद नहीं था, बल्कि अगर तकरीबन 150 साल पहले हम देखते हैं कि जर्मनी में जो शिराज़ी कबूतर के मुकाबले होते थे तो उसमें सब्ज़ शिराज़ी जो है वो उस वहाँ पाया जाता था। जो अव्वल शिराज़ी आता था उसकी तस्वीरें मैंने देखी, वो भी हमारे आज के जो रवायती सब्ज़ है उससे उसका कलर बहुत बेहतर होता था। यानी आप उसको जो है वो अच्छा फ़ेरोज़ी कह सकते हैं, फ़ेरोज़ी कलर था उसका, अच्छा फ़ेरोज़ा कह सकते हैं आप उसको। और वो अंग्रेज़ी में उसको ब्लू कहते हैं, हम इसको सब्ज़ कहते हैं, वो ब्लू कहते हैं। अब उनका इस्तदलाल अपनी जगह है, चूँकि इसका कलर तो बुनियादी तौर पे ब्लू के करीब है, ब्लू है। और लेकिन हम इसको सब्ज़ खुदा जाने किस बुनियाद पे कहते हैं। शायद इसके जो पब है या इसकी गर्दन है उसके कलर में थोड़ी सी, जो पहला जो सब्ज़ था रवायती, उसमें सब्ज़ झलक दिखाई देती है, इस वजह से शायद उसको सब्ज़ कहा जाता हो। बाहर क्या है, तो आज मैं बेशतर जो है इसका अहाता करूँगा पिछले 30 सालों का। तो जिन दोस्तों ने जो है चैनल नया देखना शुरू किया है या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और घंटी के निशान को भी प्रेस कर दें, ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें बर वक्त मिलता रहे। और वीडियो को लाइक भी कर दिया करें और शेयर भी कर दिया करें काइंडली, ताकि ये ज़्यादा लोगों तक पहुँच जाए। और ये सब्सक्राइब करना और घंटी के निशान को प्रेस करना यूँ भी ज़रूरी है कि आगे एक और बड़ी अहम वीडियो आने वाली है इसके बाद। वो अक्सर दोस्तों ने मुझे ये कहा है कि आप वीडियो में आपने तारुफ तो कराया सब्ज़ का और फ़ेरोज़ा का और सिल्वर का और बताया सुपर सिल्वर का या प्योर सिल्वर का भी बताया, तो लेकिन उनकी आपने तस्वीरें नहीं दिखाई। अगर आप उनकी तस्वीरें भी दिखा देते तो हमारी ज़्यादा रहनुमाई होती, हमें ज़्यादा पता चलता। तो नेक्स्ट वीडियो जो है आइंदा मैं बनाने वाला हूँ, उसमें चूँकि थोड़ा सा झंझट ज़्यादा है, उन सब की तस्वीरें कलेक्ट करना। मेरे अपने पास भी हैं ये सारे कबूतर, लेकिन उनकी तस्वीरें बनाना और उनको कलेक्ट करना, फिर उनको तस्वीरें दिखाकर उन पे बात करना, थोड़ा सा ये तरद्दुद वाला काम है। उसको मैंने आइंदा के लिए उठा रखा है। इंशाअल्लाह आइंदा वीडियो जो है चंद रोज़ में उसके बारे में ज़रूर पेश की जाएगी। तो ये सारी मुफीद मालूमात हासिल करने के लिए ज़रूरी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें जिन दोस्तों ने नहीं किया, और घंटी के निशान को भी प्रेस कर दें ताकि आपसे कोई बात मिस ना हो। तो दोस्तों बात यह है कि ये जो हमारा शिराज़ी कबूतर है जिसमें मेन 3 कलर हैं, और उसमें लाल है और स्याह है, ये हमेशा से थे। सब्ज़ बाद में कहीं मुतारफ़ हुआ इसमें जाके। तो ये शिराज़ी इसको इसलिए कहा जाता है कि ईरान का जो शहर शिराज़ है, हमारा जो आज पाकिस्तान में शिराज़ी कबूतर पाया जाता है, इसके जद्दे अमजद जो हैं वो वहाँ कहीं ईरान के शहर शिराज़ में पाए जाते थे, इसके जद्दे अमजद जो कबूतर थे। और उन कबूतरों से फिर ये डेवलप होता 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 जो है शिराज़ी जो आज हमारे सामने है पाकिस्तान में, ये उनसे डेवलप हो के उनसे बेहतर होता हुआ ये आज नस्ल बनी है जो हमारे सामने मौजूद है। तो इस रियायत से या इस निस्बत से इसको शायद शिराज़ी कहा जाता है।
اور یہ تو ایک چھوٹی سی بات تھی کہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ماضی میں جو ہے کہاں سے چل کے کہاں پہنچا ہے. تو یقیناً یہ پچھلے چند سو سالوں میں یہ اس علاقے میں جو ایران ہے یا افغانستان ہے یا افغانستان سے کے جو علاقے ہیں ان سے مطلب ہے کہ ہوتا ہوا جو ہے آج پاکستان میں یہ عروج پر ہے. شیرازی جتنا اچھا شیرازی پاکستان میں ہے شاید دنیا میں کہیں بھی نہیں ہے، اور جتنے اچھے اچھے شوقین اس کے پاکستان میں پائے جاتے ہیں شاید کہیں نہ ہوں. تو یہ لیکن ڈیولپ ہوتا ہوا ان علاقوں سے پہنچا ہے، اور اس کے بہت سے شواہد ہیں میرے پاس جو میں نے پچھلے 30 سال میں دیکھے. تو ایسا ہے کہ جب میں نے 30 سال پہلے یہ شوق شروع کیا تو اس وقت میرے علم میں جو آیا کہ بھی میرے پاس ہے شہر ڈیرہ اسماعیل خان، وہاں پہ ایک بہت معروف اور مقبول جو شوقین تھے، فیض اللہ خان گنڈا پور ان کا نام تھا. ابھی ماشاءاللہ باقاعدہ حیات ہیں، ہمارے دوستوں میں شامل ہیں اور بہت اچھے انسان ہیں. تو میں نے ان کے پاس جا گیا میں کبوتر دیکھنے کے لیے پہلی مرتبہ، بلکہ میں نے ان کا انٹرویو کیا اس وقت. تو اور انہوں نے اس وقت 30 سال پہلے مجھے ایک لال گفٹ کیا، بہت کمال کا لال تھا وہ. اور وہ جو ہے بہت ہی اچھا کبوتر رکھنے والے لوگ تھے، جو ٹاپ کلاس کبوتر رکھنے والے انسان تھے نا، وہ فیض اللہ خان گنڈا پور تھے. یعنی کہ میرا خیال ہے کہ پاکستان بھر میں چند ایک لوگ ہوں گے ان کے لیول کے جو مطلب ہے کہ اچھا کبوتر رکھتے تھے. ہاں وہ ذکر کرتے اس وقت اچھا ذکر کرتے تھے نواب زاہد خان خاکوانی صاحب کا، جو ان کے دوستوں میں شامل تھے اس وقت بھی، 30 سال پہلے بھی ان کے پاس بھی آیا کرتے تھے اور ملتان سے آتے تھے اور ان سے کبوتر بھی جو ہے وہ لے کر جایا کرتے تھے. اور فیض اللہ خان پورے اس ایریے میں جہاں بھی کوئی اچھا کبوتر ہوتا تھا وہ اس کے خریدار ہوتے تھے فیض اللہ خان، اور وہ خود بھی لیتے تھے اور آگے جو ہے نواب زاہد خان خاکوانی صاحب کو بھی وہ مطلب ہے کہ کبوتر جو ہے دلواتے تھے. اچھا تو یہ میں ان کے پاس کبوتر دیکھنے گیا تو پہلی مرتبہ میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے تقریباً 30 سال پہلے فیض اللہ خان گنڈا پور کی چھت پر دیکھے جو سبز تھے، اور ان کی چھت پہ تقریباً 300 کے لگ بھگ شیرازی اس وقت تھے جنہیں وہ اڑاتے تھے. وہ ٹکڑی کی شکل میں جو ہے نا ان کو اڑاتے تھے اور بندہ ان کا رکھا ہوتا تھا ٹرینڈ، وہ بیٹھ کر دیکھتے تھے. تو وہاں پہ میں نے ان کی ٹکڑی میں جو ہے شیرازی دیکھے سبز، اور وہ ایسے اچھے شیرازی میں نے زندگی میں آج تک نہیں دیکھے. پھر یہ میں بلکہ اس وقت وہ جو شیرازی تھے وہ کہاں سے آئے تھے وہ سب شیرازی، یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. اور فیض اللہ خان کے پاس وہ شیرازی آنے کا سبب کیا تھا، کیسے وہ آ گئے تھے، اور وہ اور کسی جگہ پہ کیوں نہیں تھے، یہ ساری باتیں میں آپ کو آج بتاتا ہوں. اور یہ ایسا ہے کہ اس وقت بھی 30 سال پہلے بھی میں ملتان منڈی پر جاتا تھا، اور میں نے چند ایک مرتبہ میں گیا اور میں نے دیکھا وہاں مجھے کوئی شواہد نظر نہیں آیا کہ سبز جو ہے نا وہاں پہ لالوں کی بہتات ہوتی تھی، سیاہوں کی بہتات ہوتی تھی، لیکن جو ہے نا سبز وہ بہت کم کوئی مطلب ہے کہ وہ بھی کوئی خاص نہیں. لیکن یعنی اس وقت بھی یہ پتہ چلتا تھا کہ جنوبی پنجاب میں جو ہے وہ سبز کی قلت ہے، اور آج تک میں آپ کو بتاؤں یہ صورتحال جو کہ چلی آ رہی ہے. یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جنوبی پنجاب میں آج سبزوں کے بہت اچھے شوقین پائے جاتے ہیں. چاند ایک شوقین ایسے اچھے ہیں کہ جن کے پاس بہت اچھے سبز ہیں، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن جو زیادہ میجورٹی میں جو طبقہ ہے عام شوقین، اس کے پاس آج بھی اچھا سبز نہیں ہے جنوبی پنجاب میں. اور وہ آج بھی اکثر میں تو چونکہ پچھلے بہت سارے سالوں سے آن لائن بھی ویسے بھی کبوتر کو سیل بھی کرتا ہوں، اس کو پرورش کرنے کے ساتھ ساتھ، چونکہ میرا یہ جو ہے میں اس کا ماٹو ہی یہ ہے میرے اس چینل کا کہ کبوتر پروری ایک نہایت نفع بخش کاروبار ہے، تو میں نے اسے بطور کاروبار اپنایا ہوا ہے. اس میں کوئی مجھے یہ کہنے میں جھجک نہیں ہے. تو یہ میں نے دیکھا ہے کہ وہاں سے ہم جنوبی پنجاب سے جو میرے کسٹمر جو مجھ سے رابطہ کرتے ہیں، یعنی یہ پورا علاقہ جو سرائکی پٹی شروع ہو جاتی ہے، یہ ہمارے مطلب ہے کہ ادھر لیا سے لے کر لیا ہے، کوٹ ادو ہے، پھر آگے مظفر گڑھ ہے، اور علی پور ہے، ملتان، بہاولپور، ٹھیک ہے جی، لودھراں اور خانپور، رحیم یار خان. تو یہ سارا جو ایریا پڑا ہوا ہے، راجن پور، ڈیرہ غازی خان، تو اس سے جو شوقین رابطہ کرتے ہیں، اکثر شوقینوں کو میں نے یہ کہتے سنا ہے، وہ کہتے ہیں ہمارے پاس لال تو ہیں اور سیاہ بھی ہیں لیکن سبز ہمارے پاس نہیں ہیں، یا ہم چاہتے ہیں کہ سبزوں کے چند جوڑے بھی ہم رکھیں.
تو یہ اور اس کی جو ہے ہمارے کسٹمر جو ہیں وہ انہی علاقوں سے عام طور پہ ہوتے ہیں جو مجھ سے کبوتر لیتے ہیں سبز. اور یہ بھی میں نے کہتے سنا ہے ان لوگوں کو جنوبی پنجاب سے کہ سنا ہے آپ کی طرف جو ہے یہ بڑی بہتات ہے سبزوں کی اور سبز بہت پائے جاتے ہیں. تو یہ اس بات میں صداقت ہے اور اس بات میں پچھلے 30 سالوں سے صداقت ہے, یہ کوئی آج کی صداقت نہیں ہے. تو میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ فیض اللہ خان کے پاس وہ کبوتر کہاں سے, ان کی کوالٹی کیا تھی جو آج پھر اس کے بعد دیکھنے میں نہیں آئی. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں ان کی کوالٹی یہ تھی کہ ان سبزوں کی جو گردن تھی نا, جسے ہم پب کہتے ہیں ادھر کی زبان میں, تو گردن میں جو چمک تھی نا, ریشے تھے وہ ایسے جیسے گردن کے جو بال تھے نا وہ ایسے جیسے ریشم نہیں لٹک رہا, ریشم جیسی چمک اس میں, اور ایسے ہلتے تھے تو جیسے ریشم کے جو ہے نا تار وہ ہل رہے ہیں, ایسے مطلب ہے کہ نظر آتا تھا. اور اس کا کلر کیا تھا, اس کا کلر وہ سفید کلر نہیں تھا, جو چاندی سا کلر نہیں تھا جو آج ہم جسے کلیم کرتے ہیں اور ہے نا یعنی کہ سلور میں, وہ نہیں تھا. وہ تھا فیروزی کلر, ہلکا فیروزی, بہت خوبصورت کلر تھا وہ, بہت خوبصورت. اور چاندی تو کچھ بھی نہیں, میں کہتا ہوں اس میں چمک تو کہنی چاہیے ریشم جیسی چمک کہنی چاہیے, ریشم جیسی چمک. اور جیسے گردن کو ذرا ہلاتا تھا نا کبوتر تو آس پاس ایسے اس کے بال جو ہیں وہ گرتے تھے جیسے ریشم کے لچھے جو ہیں ادھر ادھر ہو رہے ہوں. وہ جو ہے چیز میں نے اس وقت یا تو فیض اللہ خان کی چھت پر دیکھی اور یا بعد میں ایک مرتبہ ایک کبوتر اور میں نے دیکھا, اور وہ بھی 25 سال پہلے بکھر منڈی پہ ایک بیوپاری جو ہے وہ کلاچی سے آیا تھا. کچھ 15-18 کبوتر ہوں گے اس کے ٹوکرے میں, وہ لے کر, اس میں 2 سبز تھے اور دونوں ہی بہت اچھے کلر کے تھے, لیکن ایک سبز جو ہے وہ اس کا جو پاب تھا وہ اسی طرح ریشم جیسا تھا, جو پھر بعد میں نے نہیں دیکھا. یا فیض اللہ خان کے ہاں وہ کبوتر دیکھے یا اس بیوپاری کے پاس ایک پیس میں نے وہ دیکھا تھا ریشم جیسا اس کا پب, اور ایک وہ تھا. اور دوسرا جو تھا اس کا پب ریشم جیسا نہیں تھا, لیکن اس کی پاموزی تھوڑی سی جو ہے نا پاموزی اس کی یعنی کہ وہ تھی معمولی سی. اس وقت جو ہے 30 سال پہلے یہ پاموز کبوتر جو ہیں سبز یہ نہیں تھے, بالکل بھی نہیں تھے. اس وقت بالکل پاؤں سے خالی کبوتر یہ ہوتا تھا, ننگے پاؤں, اور کوئی کہیں کوئی نلی بھرا کبوتر نظر آ جاتا تھا تو بڑی شہرت ہو جاتی تھی کہ فلاں بندے کے پاس نلی بھرا سبز جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے. اور بہت کم تھے, بہت نایاب تھے یہ کبوتر. تو لیکن جو میں آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ جو ریشم جیسی لچک اور چمک میں نے ان کی گردن میں ان 2 جگہوں پہ دیکھی, فیض اللہ خان گڑھاپور کے ہاں اور وہ اس بیوپاری کے ہاں, وہ میں نے زندگی میں بعد میں آج تک نہیں دیکھی. آج تو وہ کبوتر ہیں ہی نہیں, آج وہ کبوتر بالکل نہیں ہے, یہ میں آپ کو بتا دوں. میری ان آنکھوں نے جو دیکھ لیا ہے, ان کا دیدار کر لیا ہے, وہ کر لیا, یا اس وقت کے لوگوں نے جو دیکھ لیا ہے. آج کے جو شوقین ہیں, آج کے دوست ہیں, نہ وہ نسل ہے, نہ وہ کبوتر ہیں, نہ وہ ان کو دیکھ سکتے ہیں. وہ میرے بیانیے پہ انحصار کر سکتے ہیں. اگر کہیں کوئی کبوتر ایسا مجھے کبھی زندگی میں ملا, میں اس کی ویڈیو بھی بناؤں گا, پک بھی بناؤں گا, اور آپ کو شو بھی کراؤں گا انشاءاللہ. اور اس کے لیے ذرا تردد کرنا پڑے گا, کھوج کرنا پڑے گا. ہم ان علاقوں میں جاتے نہیں ہیں اصل میں جہاں پہ یہ جو ہے اس وقت یہ کبوتر پائے جاتے تھے. وہ علاقہ بنتا ہے, فیض اللہ خان کے ہاں بھی وہیں سے آئے تھے اور بکھر منڈی میں بھی وہ کبوتر وہیں سے آیا تھا. وہ علاقہ ہے کلاچی سائیڈ کا, اور کلاچی کے گرد و نواح کا علاقہ, جس میں لونی ایک گاؤں ہے, لونی, اور ایک کلاچی ہے, اور اس طرح کے جو ہیں اور بھی چاندے گاؤں ہیں. ان ایریاز سے یہ کبوتر جو ہیں فیض اللہ خان کے ہاں آئے تھے, اور یہاں ان کی رینج جو ہے وہاں سے چل کے ڈیرہ اسماعیل خان بکھر تک, بس یہاں تک ان کی رینج تھی. بکھر میں کوئی بہت بڑا قابل ذکر شوقین اس وقت نہیں تھا جو جس کے پاس سبز ہوں, تو اس لیے جو ہے نا وہاں یہاں کوئی ایسا کوئی ایک امام بخش ماچھی تھے, وہ آج بھی میں نے سنا ہے باقاعدہ حیات ہیں ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے. وہ اچھا کبوتر رکھتے تھے, وہ کلاچی بھی جا کے وہاں سے کبوتر کبھی کبھی لے کے آیا کرتے تھے. لیکن پھر بھی ان کے ہاں بھی میں نے اس طرح کے وہ ریشم جیسی بالوں والا کبوتر نہیں دیکھا. وہ صرف فیض اللہ خان کے ہاں اور بکھر منڈی پہ کلاچی سے اور اس کے گرد و نواح سے وہ کبوتر یہاں سے تعلق رکھتے تھے. اچھا, وہاں کلاچی کا جو یہ ایریا تھا, اس میں یہ کہاں سے آئے تھے سبز؟ یہ بنیادی ہے, میں آپ کو بتاؤں 30 سال پہلے سے جو ایک جس کو میں مرکز یا منبع یا ایک جو ہے نا محور کہہ سکتا ہوں سبز کا, جہاں سے یہ چیز آگے پھوٹی اور چلی. وہاں کہاں سے آئے؟ وہ علاقہ چونکہ افغانستان کے گرد و نواح کے قریب پڑتا ہے,
اور ادھر پھر ایران ہو گیا، جدھر سے اس کے جد امجد میں نے بتایا شیرازی کبوتر کے پائے جاتے تھے ان کے شہر شیراز میں. تو یہ بالخصوص جو افغانستان کا جو ایریا تھا اور اس کے ملک کا علاقے تھے، ادھر جو ہمارے پاکستان کی طرف کو لگتے تھے گاؤں وغیرہ یہ سارے، تو ان سے یقیناً یہ کبوتر ادھر کلاچی کے علاقوں میں یہ ادھر کو داخل ہوا، اور ادھر سے پھر یہ ڈیرہ اسماعیل خان اور بکھر اور جہاں تک بس رہا. پھر آگے کبھی جو ہے کوئی گیا، کوئی پیس تو گیا. ہاں آگے جو جاتا تھا جو مجھے اس وقت یاد ہے، تو نواب زاہد خان خاکوانی ملتان سے آتے تھے، فیض اللہ خان سے بھی لے کے جاتے تھے، اور ادھر پورے ایریے سے جہاں کہیں انہیں اچھا کبوتر مل جاتا تھا وہ لے کر جاتے تھے. ایک کبوتر مجھے ابھی تک یاد ہے، کلاچی سے ایک کبوتر آیا سجا چپ، وہ سبز، لیکن اس کا کلر جو ہے روایتی سبز نہیں تھا، بلکہ وہ اس کا اچھا فیروزہ کلر تھا. وہ بکھر منڈی میں آیا ایک بیوپاری لے کر، جیسے ہی وہ منڈی میں داخل ہوا، 2 کبوتر تھے اس کے پاس، صرف ایک چھوٹے سے جو ہے نا ٹوکرے میں، ایک چھوٹی سی ایک تھی اس کے پاس ٹوکری سی، اس میں تھے. تو جیسے ہی وہ بکھر منڈی میں داخل ہوا، اس نے آ کر زمین پر کبوتر رکھے، تو میں اس کے پاس بیٹھ گیا، اور ابھی دوسرے لوگوں کو میں نے پتہ بھی نہیں چلنے دیا کہ میں نے وہ کبوتر نکالا جو سجا چاپ تھا. وہ بہت اچھا جو ہے وہ فیروزہ تھا. تو میں نے اس کی پرائس پوچھی، اس نے اس وقت 25 سال پہلے مجھ سے 2500 روپیہ مانگا. تو 1500 پہ سودا ہو گیا. میں نے وہ پیسے دے کر فوراً وہ کبوتر لے کے میں منڈی سے نکل گیا اور دریا خان اپنے گھر آ گیا. لوگ مجھے آوازیں دیتے رہ گئے پیچھے سے، میں رکا نہیں. اچھا تو وہ کبوتر جو ہے پھر یعنی کہ ایک نایاب کبوتروں میں، نایاب ترین کبوتروں میں سے ایک تھا، جس میں کوئی عیب نہیں تھا، اور بہت اچھا کبوتر تھا. پھر بعد میں مجھے کوئی بیرون ملک جانے کا میرا پروگرام بنا، سارے کبوتر میں نے سیل کر دیے. جب سیل کیے تو وہ پھر نواب زاہد خان خاکوانی ادھر ان کا آنا ہوا، تو جس کو سیل کیے تو اس بندے کو پتا تھا کہ وہاں سے مجھے بڑی اچھی قیمت مل سکتی ہے. تو وہ پھر اس نے نواب صاحب کو دکھائے، تو وہ پھر ملتان لے گئے اس کبوتر کو، اور وہ تقریباً 20,000 کے 4 کبوتر انہوں نے لیے اس بندے سے. باقی تو ذرا نارمل سے تھے، مطلب اچھے کبوتر تھے لیکن اس کی ٹکر کے نہیں تھے. تو وہ تقریباً 7-8 ہزار کا کبوتر اس وقت بکا تھا. 25,000 25 سال پہلے اس وقت کبوتر کی نارمل پرائز جو ہے نا، یہ چند سو روپے ہی ہوتی تھی، یا 800 1000 1200 کا تو بہت ہی کم کوئی کبوتر جاتا تھا، یا زیادہ سے زیادہ 1500 1800 چلا جائے تو بہت نایاب، بہت ہی کم ایسا ہوتا تھا. لیکن نواب صاحب اس وقت 5000 روپیہ بھرتے تھے کبوتر کا، جو بہت اچھا کبوتر ہوتا تھا، یہاں تک بھی چلے جاتے تھے. تو وہ یہ سارا جو پس منظر ہے جو کلاچی سے سبز کبوتروں کے آنے کا ہوا. اچھا پھر کیا ہوا اس کے بعد یہ ہوا کہ اس میں مجھے بتایا، اب میرے ایک دوست ہیں ڈاکٹر نصیر الدین خان، تو انہوں نے مجھے بتایا، وہ پی ایچ ڈی بھی ہیں جینیٹکس میں اور بڑا علم رکھنے والے آدمی ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ کلر بھی ڈیولپ کرتے ہیں اور باقی چیزیں بھی ڈیولپ ہوتی ہیں. یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، 30 سال سے میں بریڈنگ کرا رہا ہوں، میں نے دیکھا خود کہ اس میں ان بریڈنگ میں نے دیکھا کہ انہوں نے پاموزی بھی ڈیولپ کی. جو میں نے سجا چاپ خریدا تھا نا فیروزہ، وہ جو ہے نلی بھرا تھا، اور بڑی دھوم تھی اس کی کہ یہ نلی بھرا ہے، چونکہ اس وقت تو بالکل پاموز آتے ہی نہیں تھے یہ، اور ویسے بھی کامیاب تھے، بہت ہی کم، کوئی سبز کہیں سے مل جاتا تھا تو بڑی دھوم ہوتی تھی. تو اس کے بعد میں نے دیکھا کہ یہ ڈیولپ ہوتے ہوئے انہوں نے پاموزی زیادہ کرنی شروع کی، کرتے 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 اب تو جو ہے شاپر پاموزی اور لاپر پاموزی کیا کیا کہتے ہیں، بہت لمبی لمبی بڑی بڑی پاموزی والے کبوتر ہیں، میرے پاس بھی ہیں. اور یہ بہت پاموزی بھی انہوں نے ڈیولپ کی، اور کلر بھی ڈیولپ ہوا. جہاں سے میں اب آپ کو یہ بتانے جا رہا ہوں کہ یہ روایتی سبز اور پھر فیروزہ اور پھر سلور اور پھر سپر سلور تک بات کیسے گئی ہے. تو ابتدا میں جو ہے فیروزہ کے شواہد تو ملتے ہیں، وہ تو جرمنی میں 150 سال پہلے بھی اس کے شواہد ملتے ہیں، لیکن فیروزہ سے آگے جو چیز ڈیولپ ہوئی سلور میں، وہ کراس بریڈنگ سے ہوئی. ویسے پہلے بھی جو ڈیولپمنٹ جتنی ہوئی ہیں، چاہے وہ پاموزی کے سلسلے میں ہوئی ہیں، وہ پاندوں کے سلسلے میں ہوئی ہیں، وہ کلر کے سلسلے میں ہوئی ہیں، یا ان کی ورائٹی کے سلسلے میں ہوئی ہیں، جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں وہ کراس بریڈنگ سے ہوئی ہیں. تو کراس بریڈنگ سے یہ ہوا کہ فیروزہ سے کلر جو ہے نا وہ سلور کی طرف آیا، اور پھر فردر کراس بریڈنگ کرا کے تو یہ اچھا سلور جو ہے اس میں آ گیا، اور پیور سلور جس کو کہتے ہیں نا سپر سلور، یہاں تک بات چلی گئی. اور اب جو ہے سپر سلور جو ہے اس میں ٹاپ پر ہے. اور لیکن میں آج آپ کو یہ بات بتا دوں، جو میں جس کا ذکر بار بار میں نے کیا ہے اس ویڈیو میں، کہ جو 30 سال پہلے میں نے دیکھے تھے فیروزہ
कबूतर जो फैज़ुल्ला खां के पास थे और जो बखर मंडी में भी एक कबूतर आया हुआ मैंने देखा था, उसकी टक्कर का आज का यकीन करो मेरी आंखें ने देखा हुआ है, आज का जो सुपर सिल्वर है उसकी टक्कर का बिल्कुल नहीं है। जो लचक, जो चमक, जो रेशम उसकी गर्दन में था ना, वो आज है ही नहीं बिल्कुल। लेकिन आज के मेयार के मुताबिक और आज की अवेलेबिलिटी के मुताबिक जो कुछ है उसमें सुपर सिल्वर जो है वो टॉप है। ये इसी तरह सिल्वर से फिर आगे क्रॉस ब्रीडिंग होते होते सुपर सिल्वर तक बात की। हाँ, जनूबी पंजाब के लोगों का ये कंट्रीब्यूशन बहुत बड़ा है, मैं समझता हूँ, मैं मानता हूँ इस बात को, उन्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने ये क्रॉस ब्रीडिंग का अमल जो है वो हमेशा ये तजर्बात से गुज़रने का, सब्र के साथ मेहनत करने का, ये मुल्तान के लोग और बहावलपुर और इस एरिया के लोग जो हैं ख़ास तौर पे उसमें उनका नाम है और उन्होंने मेहनत की है। ये उनकी मेहनत से फिर जो है आगे जो है बना है सिल्वर और सुपर सिल्वर जो है। ये फिर सिल्वर और सुपर सिल्वर ये फिर जनूबी पंजाब में मतलब है कि हुए, हमारे इधर इलाके में नहीं थे। खुद हमने इसकी तलाश में जो है जनूबी पंजाब को खंगाला है, सारा चप्पा चप्पा फिरे हैं। तो फिर होते होते और लेकिन जब कोई उधर से एक आध पीस आ गया, फिर हर जगह ब्रीडिंग होने लगी, क्रॉस ब्रीडिंग होने लगी, बेहतरी आने लगी। तो अब जो है तकरीबन हर जगह पे पाए जाते हैं। डेरा गाजी खान में चंद लोगों के पास बड़े अच्छे सिल्वर और सुपर सिल्वर हैं, मुल्तान में हैं, इसी तरह बहावलपुर में हैं, खानपुर में हैं। तो अब होते होते यहाँ तक माजरा पहुँच गया कि फिर इसमें चप जो है वो महंगा तरीन कबूतर जो है, सुपर सिल्वर में चप महंगा तरीन कबूतर करार पाया है। वो इस तरह जो मैं आपको बताऊं कि इसमें बाद दोस्तों ने इख्तलाफ किया है मुझसे कि जी आपने कहा है कि जो है सिल्वर चप जो है वो महंगा तरीन कबूतर है, और हालांकि उन्होंने कहा कि अच्छा जो लाल है वो इस वक्त महंगा तरीन है। ये उनकी अपनी राय है, लेकिन मैंने मेरे सामने जो कबूतर बिके हैं या मैंने ख़रीदे हैं या देखे हैं, तो उनकी रोशनी में मैं ये कहता हूँ कि एक सुपर सिल्वर चप जो है वो खानपुर से, मैंने पिछली भी एक वीडियो में जिक्र किया, मेरे एक दोस्त ने ख़रीदा था 1,16,000 का, तकरीबन 1.5 साल पहले की बात है। और इसी तरह डेरा इस्माइल ख़ान में दो जो हैं वो सिल्वर बिके थे 1,30,000 के, वो भी मेरे इलाके के एक बंदे ने ख़रीदे थे और बेचने वाले भी मेरे जानने वाले हैं। और ये जो मिसालें मेरे सामने आई हैं ये ज़्यादा कीमत वाली जो सौदा हुआ है उसमें इधर मेरे एरिए में लाल की इतनी प्राइस कभी भी नहीं लगी। हाँ, ये ठीक है, मुल्तान में, भावलपुर में उधर लाल जो है अच्छा पाया भी जाता है, उसकी प्राइस भी ज़्यादा लगती है और उसके शौकीन भी और पैसे भरने वाले भी लोग जो हैं वो उधर ही पाए जाते हैं। हमारे इधर हमारे एरिए में लाल की उतनी कीमत भरने वाला कोई बंदा नहीं है। लाल का उतना बड़ा मैं समझता हूँ कि शौकीन या टॉप क्लास के लाल रखने वाला भी शौकीन नहीं है। इससे इख्तलाफ आप कर सकते हैं, लेकिन जो लोग कहते हैं ना कि इसकी कीमत ज़्यादा, तो कीमत ज़्यादा मैं नहीं समझता कि उधर हो सकती है, मुल्तान में हो सकती है, सुना भी है कि लाखों में भी लाल बिकता है। लेकिन जो ज़्यादा ठोस जो शवाहिद मेरे पास मौजूद हैं वो सुपर सिल्वर के मौजूद हैं। अभी हाल ही में डेरा इस्माइल ख़ान में मुझे पता चला है, मुजाहिद शाह साहब हमारे दोस्त हैं, वो डेरा गाजी खान से लेके आए हैं कोई 1,30,000 का जोड़ा या कोई इतनी की मिलती जुलती प्राइस है। और पहले भी उन्होंने कोई 1,20,000 का एक जोड़ा ख़रीदा था जिसमें जो है पबई जो है वो नर था सिल्वर और चप मादा थी उसके साथ। मादा का कलर तो सिल्वर नहीं था सुना है, तो वो था। तो इस तरह करके वो भी, तो ये जितने जो कहानियाँ या बातें या सौदे मेरे इल्म में आते रहे हैं जो महंगे, वो मेरे इल्म में आते रहे हैं सिल्वर के, सुपर सिल्वर के, चप्पों के, इनकी बातें आती रही हैं। बाकी अगर लाल कोई महंगे बिके हैं वो हमारे इधर नहीं, ना वो बात आई है, ना इधर किसी ने ख़रीदे हैं। ये बड़े शौकीन ने मुझे बताया जब ये जाते हैं जनूबी पंजाब में 12,000 का लाल, 15 का लाल, इतने का लेके आते हैं। बाहर के इससे महंगे भी होंगे, मैं ये नहीं कहता कि इससे महंगे नहीं, लेकिन जो है सुपर सिल्वर और सिल्वर आज भी जो है नायाब भी है। मैं आपको बताऊं, बेशक हम समझते हो कि बहुत आम हो गए हैं, लेकिन फिर भी अच्छा जो है वो नायाब है, अभी तक नायाब है। अच्छा तो अभी तक सब्ज़ भी नायाब है, ये मैं आपको बताऊं। उसका सबब यह है कि बहुत ऐब आते हैं इनमें, इसलिए अच्छा कबूतर बहुत कम निकलता है। तो ये एक सफ़र है। अच्छा बता दीजिए, मेरे पास ऐसे हुआ, मैं आपको बताऊं, ये फिर एक दोस्त ने ये भी इख्तलाफ किया मेरे साथ कि जी ये आपने इनकी कैटेगराइजेशन अपने हिसाब से कर दी है और इनकी ये तो कलर ही अलग-अलग हैं, आपने इनको एक ही बताया। मेरी बात सुने, अगर सब्ज़ जो है और फिर आगे फ़ेरोज़ा और फिर आगे
सिल्वर और सुपर सिल्वर, ये सब्ज़ी के शेड हैं। सब्ज़ी से तो मेरे भाई इन्होंने डेवलप किया है। और कहाँ से डेवलप किया है? क्या आपने सब्ज़ों के साथ लाल को मिलाया था और फिर सिल्वर पैदा हुआ था, या सब्ज़ों के साथ आपने स्याह को मिलाया था फिर सिल्वर पैदा हुआ था? तो सब्ज़ों के साथ सब्ज़ों ही की इसी कलर के शेड जो हैं उनकी क्रॉस ब्रीडिंग हुई, तो ये फिर डेवलप हुआ ना। तो इसको आज भी बहुत बड़े जो शौकीन हैं वो तो सिल्वर को सब्ज़ी बोलते हैं, वो सिल्वर नहीं कहते या सुपर सिल्वर नहीं कहते हैं, चूँकि वो जो है बड़े शौकीन हैं और वो टॉप क्लास कबूतर रखते हैं और इसको सब्ज़ वो बोलते हैं, और बजा तौर पे वो कहें इसको। तो ये जो है मेरे अपने पास इसकी डेवलपमेंट की एक बात आखिरी, और उसके बाद फिर मैं क्लोज़ करता हूँ, वीडियो लंबी हो गई है। चूँकि टॉपिक इस तरह का था कि इस पे बात जो है वो ये बड़ा रिसर्च वाला टॉपिक है, बहुत फैला हुआ टॉपिक है। मैंने तो अपनी दोस्तों की महदूद ज़रूरत के मुताबिक महदूद सा जो है इस पे मैंने बात की है। तो वो ये कि एक जो है मैंने एक फ़ेरोज़ा लिया 2 साल पहले, और उसने फिर एक चप दिया। ख़ुद चप नहीं था, चप नस्ल से था। उसने एक चप दिया, लेकिन वो कलर में अपने बाप जो उसने दिया पट्ठा, वो अपने बाप से कलर में बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा फ़ेरोज़ा था। उसका बाप जो है वो नॉर्मल फ़ेरोज़ा था, उसका पट्ठा बहुत अच्छा फ़ेरोज़ा था। फिर उसका पट्ठा जो चप निकला, उसने आगे एक चप दिया, वो जो है अब सिल्वर है, मेरे पास है। यानी ये जो कलर को डेवलप हुआ है मेरे यहाँ 3-4 नस्लों में जाके एक कबूतर से, कि एक फ़ेरोज़ा है, फिर उसका पट्ठा जो है बहुत अच्छा फ़ेरोज़ा है, फिर उसका पट्ठा जो है वो सिल्वर हो गया है कलर में। अब वो जो सिल्वर हो गया वो आगे निकालेगा, उससे भी अच्छा कलर सिल्वर हो जाएगा, या हो सकता है सुपर सिल्वर हो जाए। तो ये असल में मादियाँ साथ होती हैं ना, मादियों के कलर कुछ और होते हैं, फिर वो क्रॉस ब्रीडिंग में ये मसाइल आते हैं। तो ये डेवलपमेंट मैंने अपनी आंखों से देखी है, पामोजी की डेवलपमेंट भी, ये भी। तो ये डेवलप होते हुए सफ़र जो है ना पिछले 30 सालों में जहाँ तक आज पहुँचा है, उसमें सभी खूबियाँ डेवलप हुई हैं। कद भी डेवलप हुए हैं, पामोजी भी डेवलप हुई है, पाँद भी डेवलप हुए हैं, कलर भी डेवलप हुआ है, और इस तरह करके सब चीज़ें डेवलप हुई हैं। और अब माशाल्लाह अब जो है फिर भी उतना नायाब नहीं सब्ज़ जितना कभी था। मैंने एक आम सब्ज़ जो है ना छोटी पामोजी वाला 15,000 में ख़रीदा था एक मरतबा। हमारे एक दोस्त हैं डेरा इस्माइल ख़ान में, उस वक्त उनके पास भी इसी वजह से थे कि उनके पास भी ऐसे रिसोर्सेज थे कि वो अपने जो मगरबी इलाका है जहाँ पे जो है हम आम तौर पे नहीं जाते लोग, तो वो मतलब है कि सेफ्टी के एतबार से बेहतर नहीं समझते, तो उनके पास वसाइल थे, वो भी चले जाते थे। एक आध और दोस्त भी हैं, उनके पास भी इस तरह के वसाइल थे कि वो चले जाते थे, तो उनके पास मैंने ये सब्ज़ जो है वो बहुत डेवलप शक्ल में देखा। और डेरा इस्माइल ख़ान में वो मेरे वो दोस्त जिनके मतलब है कि वो मैं बता रहा हूँ, उसका जिक्र कर रहा हूँ, उन्होंने मुझे कोई 25 साल पहले एक सब्ज़ दिया था, इतना अच्छे कलर का। मैं उसे सब्ज़ी कह रहा हूँ, लेकिन हकीकत में वो सिल्वर था। वो पहला सिल्वर था जो मैंने अपनी आंखों से देखा, और मुझे उन्होंने गिफ्ट किया था, उनकी मेहरबानी, और मेरे पास वो रहा। तो इस तरह करके ये फिर डेवलपमेंट जो है इस तरह आज हमारे सामने जो है ये सारी चीज़ें पहुँची हैं। इसमें बाकी लालों ने भी डेवलप किया है, स्याहों ने भी डेवलप किया है, डेवलप करते हुए बहुत आगे तक गए हैं। तो ये सारा सफ़र था सब्ज़ का। अब आइंदा एक वीडियो में मैं इंशाल्लाह जो है ना आपको ये कबूतर दिखा कर इनकी तस्वीरें तो आपको समझाऊंगा कि कैसे कैसे इनकी डेवलपमेंट का जो सफ़र हुआ, और उनकी पहचान भी फिर आपको आती जाएगी नए शौकीनों के लिए। पुराने शौकीन तो ये सारी बातें जानते हैं। अगरचे कबूतर की पहचान, ख़ास तौर पे शराजी की पहचान आसान नहीं है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारे शेड हैं कलर्स के। लाल में इतने शेड हैं, एक से दूसरा नहीं मिलता। अगरचे सब्ज़ों में तो इतने शेड नहीं हैं, पहचान निस्बतन आसान है, लेकिन फिर भी लोगों की उम्र इसमें गुजर गई है और उन्हें जो है इनकी अच्छी पहचान नहीं आई कबूतर की, ऐसा भी है। तो इंशाअल्लाह आइंदा वीडियो में ये कोशिश की जाएगी कि आपको इनकी अच्छी पहचान दिलाऊं। और आइंदा वीडियो को यकीनी तौर पे देखने के लिए फिर लाजमी है, कहना पड़ता है कि चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, और जो है घंटी के निशान को भी प्रेस कर दें, ताकि जो है आइंदा आपसे मेरी मुलाकात यकीनी हो जाए। तो अब दीजिए मुझे इजाज़त, खुदा हाफिज़।